अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी पहली राजधानी दे विच अज त्रीजी वार है मुसलसल बारिश है और तेज़ बारिश है। अज तक रात दी शुरू थी है तो हाल ही तक बारिश वेंदी पई है, रुकण का ना नहीं गिनती पई। तेज़ बारिश इस्लामाबाद के नशेबी इलाके जोड़े हैं घेरे आब आए पे। सूरत हाल जी है बड़ी खराब दिसदी पई है। मुख्तलिफ जोड़े नशेबी इलाके हैं, खास तौर पर ऐसे इलाके जोड़े नाले के इर्द गिर्द आबाद हैं, भावें नाला लई हो भावें इस्लामाबाद के छोटे मोटे नाले हो। उत्थां सूरत हाल ये है कि शदीद बारिश है और पानी है, चिक्कड़ है। इस्लामाबाद दे विच ये अंदाज़ा कर सकते हो कि इतना भी चिक्कड़ उसी या की तरह के सूरत हाल उसी ज़ाहिर इतना तो रोड बनता पे रोड बनने की वजह तो इतना सूरत हाल इवें है। बाकी इलाके भी कोई सूरत हाल कोई इवें आखो कोई आइडियल कोई नहीं, उतना भी मामलात इवें ही हैं जिमें तो कोई इतना नज़र आते पे। पार्क रोड अंडर पास बनता पे हाली 8 महीने थी होना ले 40-45 डी बना 60 डी तो पता नहीं कितने डी हूँ तकरीबन 8 महीने थी होना लगे। ये 6-7-8 महीने 7वां महीना है मेरे ख्याल गाल ये सूरत हाल है हाली। बाकी इस्लामाबाद दे विच अजकल जी खबर कलोकी खान साहब को हस्पताल मुंतकिल करने के हवाले ना रही सुप्रीम कोर्ट फैसला लिता हा। शिफा की सप्लाई की दरखास्त के उत्ते खान साहब की फैमिली नाल मुलाकात कराई वजे, उनका इलाज कराया वजे। उन दरखास्त को सुनने के बाद अदालत ने कल फैसला दिता कि पूरी के अंदर अंदर खान साहब को हस्पताल शिफा इंटरनेशनल गिन के आंदा वजे तो जनाब उत्था उन्होंने उन्होंने इलाज जड़ा है किया वजे। ये सूरत हाल है जनाब। लेकिन हाल ही तक ई मेले तक रात तक ये खबर आने रह गई कि उत्तर सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। सख्त सिक्योरिटी के जनाब खान साहब को शायद मुंतकिल किया हुआ सी, लेकिन हाल ही तक खान साहब की मुंतकली की खबर सामने आई कोई नहीं। ये जनाब सूरत हाल अहवाल लोग दरिया खड़न पानी की वजह कने इतना पानी ज़्यादा है, गड्ढा बंद थी होने का खदशा ये खदशा भी है। कोई गड्ढा बंद थिया खड़न कोई फंसा खड़न, ये सूरत हाल है। यही वे इस्लामाबाद का हाल हवीला कि बारिश दे विच गड्डी फसदी पी है, फिरद्या पैन गड्ढा निकल सन तो वाल सारा राह ही पड़ सी। ये हाल हवीला है जनाब। सूरत हाल अहवाल बड़ी खौफनाक ही वे। गड्ढा फसदियाँ पैन, कोई गड्डी उडो फसी खड़ी है, कोई उडो फसी खड़ी है, कोई उडो फसी खड़ी है। कोई निकलने की कोशिश करेंदे वदन, लेकिन निकलन का सूरत हाल बनती नहीं पई क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा थी चुके। थले मिट्टी कच्ची है जिंदी वजह तो इतना छोटिया गड्डियाँ खास तौर पर फसदियाँ पैन, स्लिप थी पैन, थले पत्थर है मिट्टी है। ई वजह तो जनाब सूरत हाल बड़ी नाजुक थी खड़ी है। निकलने की कोशिश है असा ही तो भावें निकल जुलूँ कई तरह में, लेकिन लगता नहीं कि कई तरह में निकल सकूँ। आहिस्ता आहिस्ता कटने की कोशिश करें तो पे गड्डियाँ अपना बंद करके लोग इधर चले गए क्योंकि फंसा खड़े अगो रस्ते कह नहीं। ये गल लोग जड़ा है गड्डियाँ अपना खड़ा के बन चुके हैं। पानी लासी कथी सी तो वल लोग आराम नाल वेसन। ये सूरत हाल है जनाब। छोटा गड्डियाँ का खास तौर पर रस्ते नाल आने ना चाहिए जितना पानी खड़े इतना थले गड्डियाँ जो हैं
بہرحال سی یہ صورت حال ہے راجدھانی دی تو راجدھانی دے وچ بھی یہ مسائل معاملات جڑے ہیں دے دیکھو تو آہستہ آہستہ گڈیاں لوگ کٹن دی کوشش دے وچ ہیں گڈی نکل سی تو پھر آشا سی باقی خان صاحب حالی تک نہیں ہے کل تک کا دیوار ہے حکومت دا کل اعلان بھی آ گیا آدم ندیر تارڑ صاحب فرمایا کہ حکومت جڑا ہے این عدالتی فیصلے کو ایک دفعہ چیلنج کرے سی نظر ثانی چوے سی یہ تبصرے بھی تھیندے رہ گئے کہ جیڑی پرے بھی کہنا آئی ان دے باوجود بھی عدالت نے یہ فیصلہ دے دیتے حالانکہ ایسی گال کہہ نہیں پرے بھی موجود ہے سارا کچھ ہاں پیا لیکن عدالت جڑا ہے انہیں کو ریلیف دیتے ظاہر ہے خان صاحب کی طبیعت خراب ہے خان صاحب کو اگر ریلیف ملے تو خان صاحب جڑا ہے اللہ کرسی آویسن خان صاحب کی طبیعت بھی بہتر تھی ویسے ورنہ جڑی رپورٹ عدالت پیش کی گئی ہے اتنا خان صاحب دا بلڈ پریشر جڑا دسیا گئے وہ تقریباً اتنا انگزائٹی دا بھی دسیا گیا یہ تقریباً این صورت حال دے وچ بہت سارے لوگوں دا اتنا بلڈ پریشر عام روٹین دی گال ہے کہ اتنا جڑا ہے بلڈ پریشر بہت زیادہ لوگوں دا ہوندے اتنا بلڈ پریشر ہون روٹین دی گال سمجھی گئی ہے بہرحال صحیح این تو پہلے اتنا صوبے دی ایک گردھال اور صوبے دی بحث ہے جڑی جاری و ساری ہے وہ بحث بھی جاری و ساری ہے این دوران عدالت نے یہ فیصلہ کر دیتے کچھ لوگ عدالتی فیصلے کو اون بحث نہ رلا کے رکھنے کی کوشش بھی کرے پہن کہ خان صاحب کو شاید یہ گل ریلیف دیتا گئے کہ مقتدرہ ملک دے وچ جڑے صوبے ٹھاون چاہتی ہے بناون چاہتی ہے ان دے وچ پی ٹی آئی دی حمایت درکار ہے مقتدرہ کو ووٹ درکار ہے 28ویں ترمیم دی خاطر ظاہر نویں صوبے بن سن تو آئینی ترمیم دے تحت بن سن تو ہن آئینی ترمیم 28ویں آمنی ہے ان دے وچ شاید مقتدرہ کو چاہیے کہ وہ ووٹ گنے تو انہوں نے شاید این گالوں نون لیگ کا انہوں نے ہاتھ چ تو ہوں پی ٹی آئی کوئی ہاتھ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ پیپل پارٹی تک کہیں صورت نہیں چاہتی کہ سندھ دے وچ کوئی صوبہ بنے وہ حکومت چھوڑ دے سن عہدے چھوڑ دے سن لیکن نواں صوبہ کہیں صورت پیپل پارٹی قبول نہ کرے سی واضح طور پہ پیپل پارٹی دے جڑے اگوان ہیں وہ آ چکے ہیں یہ صوبے کی گال باقی راجدھانی دے وچ کیا تھیندے کل یہ تو نال دسے سوں بحث نو پیسہ زور دا جاری و ساری ہے تے اتنا ساں ٹریفک وچ پھسے کھڑے ہیں مان سب بارشاں پانی تے یہ حال ہے باقی حال ابھی را خیر خبراں راجدھانی دا تو دینے روز دینے راسوں میں پورے سو اجازت رب سونے دے حوالے